बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलमी बिलियन इंडेक्स के मुताबिक सन 2023 के दौरान दुनिया के चंद अमीर तरीन खानदानों की दौलत में मजमूई तौर पर मजीद 1.5 ट्रिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है। अबू ज़ैबी के हुक्मरान खानदान, अन्नहान और लग्जरी फैशन ब्रांड हरमेस के मालिक खानदान की दौलत में भी बेपनाह इजाफा देखा गया। दुनिया के सबसे अमीर खानदानों की लिस्ट में इस साल सर-ए-फहरिस्त आने वाले अबू ज़ैबी के शाही खानदान है, जिसका नाम है आल नहान। इनकी दौलत मजमूई तौर पर 305 अरब डॉलर है। दुनिया के अमीर तरीन इंसान इलोन मस्क के पास भी नहीं है। अगर हम इस खानदान की बात करें, इस खानदान ने इस साल अमेरिकी स्टोर चेन वॉलमार्ट के मालिक वाल्टन खानदान को भी पीछे छोड़ दिया। 45 अरब डॉलर के फर्क से पीछे छोड़ा है। याद रखें, सन 2023 में दुनिया के अमीर तरीन शख्स इलोन मस्क रहे हैं और 2024 में इंडिविजुअली वही अमीर तरीन शख्स है, लेकिन ये खानदान इलोन मस्क से भी ज्यादा अमीर है। 2023 में इलोन मस्क की दौलत में 80 अरब डॉलर का इजाफा हुआ और इनके कुल असासों की मालियत 256 अरब डॉलर है। जबकि इस खानदान की दौलत जिसकी हम बात करें, आल नहान, इसकी दौलत 305 अरब डॉलर है, यानी 51 अरब डॉलर इलोन मस्क से ज्यादा इनके पास है। ये भी याद रखें, ये वो दौलत है जो दुनिया के सामने है। ये भी कहा जाता है कि इनकी दौलत इससे कहीं ज्यादा हो सकती है, लेकिन वो सब की सब छुपी है। वैसे ये भी याद रखें, जितनी दौलत इनके पास है, पाकिस्तान का मजमूई कर्जा इससे कहीं कम है। खाली इलोन मस्क की दौलत, यानी एक खानदान या फिर खाली एक इलोन मस्क हमारा कर्जा 1 मिनट में उतार सकता है, लेकिन हमारे सूद पसंद हुक्मरान सूद की मोहब्बत में कर्जा इनसे ज्यादा कर लेंगे, कम नहीं करेंगे। खैर, हम आते हैं अपने असल टॉपिक यानी आल नहान खानदान की तरफ। नाजरीन, अगर इस खानदान और इलोन मस्क के अलावा अगर हम अमीर तरीन अशखास की बात करें तो याद रखें, इस खानदान और इलोन मस्क के अलावा फेसबुक के सरबराह मार्क जुकरबर्ग दूसरे नंबर पर रहे हैं, जिनके अकाउंट में मजीद 45 अरब डॉलर की रेल पेल हुई। और इसके अलावा अमेज़न के मालिक जेफ बेज़ोस के असासों में 65 अरब डॉलर का इजाफा देखा गया और वो दुनिया की तीसरी अमीर तरीन शख्सियत है। ये भी याद रखें कि बिलियन इंडेक्स के मुताबिक 2023 में दुनिया की अमीर तरीन शख्सियात की दौलत में 500 अरब डॉलर से जायद का इजाफा देखा गया। और अगर इंडिविजुअली छोड़कर मजमूई तौर पर बात करें, खानदानों की बात करें, तो गुज़श्ता 5 वर्ष में पहली बार कोई ऐसा खानदान सामने आया है जिस वाल्टन खानदान की दौलत को भी पीछे छोड़ दिया है, और ये आल नहान खानदान है। आल नहान ने न सिर्फ मुत्तहिदा अरब अमारात की तेल की दौलत से मालामाल रियासत अबू ज़ैबी का इंतजाम संभाला हुआ है, बल्कि ये दुनिया के मकबूल तरीन फुटबॉलर क्लब मैनचेस्टर सिटी का भी मालिक है। इसके साथ साथ इस फहरिस्त में कतर के असानी खानदान ने भी 5वें नंबर पर अपनी जगह बनाई है, यानी कि 2 अरब खानदान अब दुनिया की टॉप 5 बिलियनर लिस्ट में पाए जाते हैं। ख्याल किया जाता है इस फहरिस्त में शामिल खलीजी खानदान के पास असल दौलतों का तहमीना कहीं ज्यादा है। याद रखें, अबू ज़ैबी के इस शाही खानदान के जेर इंतजाम कारोबारी हसस इंटरनेशनल होल्डिंग के हुजम में गुज़श्ता 4 वर्ष के दौरान 7000% इजाफा हुआ। तेल की दौलत से मालामाल इस खलीजी खानदान ने न सिर्फ अपनी दौलत बल्कि खित्ते की मईशत का रुख भी मोड़ दिया है। ये हमारे पाकिस्तानी हुक्मरानों की तरह नहीं है कि जिनकी अपनी दौलत में तो बेपनाह इजाफा होता है और मुल्क गरीब हो जाता है। ये वो लोग हैं, अगर इनकी अपनी दौलत में इजाफा हुआ है तो इनका मुल्क भी अमीर तरीन मुल्क बन गया है और अवाम को भी ऐसी ऐसी सहूलियात मैसर आई है, ऐसा शानदार तर्ज जिंदगी मैसर आया कि वो सब के सब इस कदर खुश हैं कि क्या कहने। लेकिन एक तरफ हमारे पाकिस्तानी हुक्मरान खानदान है जो रातों रात अमीर हो जाते हैं और पाकिस्तान रातों रात गरीब हो जाता है। एक डील और पाकिस्तान गरीब। खैर, हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ दोबारा। अगर हम शाही खानदान अल नहान की बात करें, इनकी मुख्तसर तारीख पर बात करें तो याद रखें, मुत्तहिदा अरब अमारात की 7 रियासतों में से एक अबू ज़ैबी मुल्क का दारुल हुकूमत है और यहाँ तेल के ज़खायर की अक्सरियत पाई जाती है। हुक्मरान खानदान यहाँ तेल की दरियाफ्त से कई दहाइयों पहले से हुक्मरानी कर रहा है, मगर आज से चंद दहाइयां कबल अबू ज़ैबी का खानदान इतना अमीर नहीं था। मुत्तहिदा अरब अमारात और अल नहान खानदान की अमारत की कहानी का आगाज 1960 की दहाई में हुआ, जब इस खित्ते से तेल की दौलत दरियाफ्त हुई। इससे पहले मुल्क के बेशतर आबादी के पास बुनियादी सहूलियात की कमी थी, लेकिन तेल दरियाफ्त होने के बाद इस मुल्क के हालात बदल गए। तेल दरियाफ्त हुआ, अबू ज़ैबी के इस वक्त के शाह शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नहान मुल्क के हालात बदल दिए और खित्ते की तमाम अमारत को यकजा करके मुत्तहिदा अरब अमारात का नाम दिया, यानी इन सब को यकजा करके एक मुल्क बना दिया। शेख ज़ैद बिन सुल्तान को बाबा कौम भी कहा जाता है और इन्हें सन 1971 में मुल्क का सदर बनाया गया था। सन 2004 में इनके बेटे शेख खलीफा बिन जायद अल नहान अपनी वालिद की जगह रहनुमा मुकर्रर हुए, जबकि सन 2022 में बरतानिया की रॉयल मिलिट्री अकेडमी सैंडहर्स्ट से तालीम याफ्ता शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान मुत्तहिदा अरब अमारात के तीसरे सदर हैं। अल नहान खानदान के दीगर अफराद मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत और निजी शोबों में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। दुबई में तमीर करदा दुनिया की बुलंद तरीन अमारत बुर्ज खलीफा का नाम इसी शख्स के एजाज में रखा गया था। आज अबू
ظہبی کا شمار دنیا کے امیر ترین شہروں اور دارالحکومتوں میں ہوتا ہے۔ یہ ابو ظہبی کے حکمران زید بن سلطان ہی تھے جنہوں نے نہ صرف اپنے خاندان بلکہ اس خطے کو بدل کر رکھ دیا۔ تیل کی دریافت سے پہلے یہاں کی آبادی بنیادی سہولتوں سے محروم تھی۔ سر چھپانے کے لیے صرف خیمے ملتے تھے، پینے کے لیے صاف پانی بھی نہیں ملتا تھا، لیکن تیل آیا اور اس کے دور اندیش خاندان نے اس ریاست کو بدل کے رکھ دیا۔ یہاں پہ سڑکوں کا جال بچھایا گیا، ہسپتال بنائے گئے، عمارات تعمیر ہوئی اور عوام کو بھی پیسہ کمانے کا موقع ملا۔ سن 1960 کی دہائی کے آخر تک برطانیہ نے جزیرہ نما عرب ممالک میں اپنی کالونیوں سے نکلنا شروع کر دیا تھا۔ ایک صدی قبل انگریز وہاں اس وقت آئے جب وہاں کچھ جنگجو قبائلی موجود تھے۔ یاد رکھیں انگریز اپنی منافقت چمکانے آئے تھے اور اپنے فائدے کے لیے ہی وہاں آئے تھے، لیکن تیل دریافت ہونے تک عرب انگریزوں کو ایسا مزہ چکا چکے تھے کہ انگریزوں نے دم دبا کر وہاں بھاگنا شروع کر دیا۔ اس کے پیچھے کی ایک بڑی وجہ 6 امارات یعنی دبئی، ابو ظہبی، شارجہ، عجمان، التقوین اور فجیرہ وغیرہ بھی ہیں۔ ان 6 شہروں کا باہمی معاملات کے تسویہ اور ہم آہنگی کے لیے ایک کونسل بنانے کا فیصلہ ایسا تھا جس نے وہاں سے انگریز سمیت باقیوں کو نکال دیا۔ جنوری 1968 کو سوئس اور خلیج کے مشرق سے برطانوی انخلاء کے اعلان کے بعد شیخ زید بن سلطان اور دیگر امارات کے ساتھ قریبی تعلقات قائم کیے گئے۔ فروری 1968 کو وہ دبئی کے اس وقت کے حکمران شیخ راشد بن سعید ال مکتوم کے ساتھ مستقبل کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کرنا شروع ہوئے۔ وہ دبئی گئے اور دونوں نے اپنے مابین ایک فیڈریشن معاہدے کو بھی طے کیا۔ اس فیڈریشن کا مطالبہ تھا کہ جس میں صرف وہ 7 امارات شامل ہوں گے جو مصالحتی ریاستوں پر مشتمل ہے۔ ابو ظہبی کے اس وقت کے امیر زید بن سلطان النہان ملک کے پہلے صدر منتخب ہوئے۔ تیل کی دریافت ہو چکی تھی اور بڑے پیمانے پر معیشت میں سرمایہ کاری کی گئی اور عوامی پیسے کو بڑھانے کا عمل بھی شروع ہوا۔ شیخ زید کا جوش ہی متحدہ عرب امارات کی تشکیل کا ایک اہم عنصر ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھی حکمرانوں کے مابین اتفاق رائے اور معاہدے کے حصول کے لیے بھی حمایت حاصل کی۔ بالآخر 6 امارات راس الخیمہ کے علاوہ نے UAE کے قیام میں شیخ زید کی پیروی کی اور 2 دسمبر 1971 کو بین الاقوامی سطح پر UAE باضابطہ طور پر ایک ملک کے طور پر سامنے آیا۔ دوسری ریاستوں امارات کے حکمرانوں نے متفقہ طور پر شیخ زید کو UAE کا صدر منتخب کیا۔ راس الخیمہ نے 10 فروری 1972 کو UAE میں شمولیت اختیار کی۔ یہ عمل خلیج فارس کے دوسرے سنی ممالک یعنی سعودی عرب، عمان، قطر، بحرین اور کویت جیسا ہی تھا۔ واضح رہے اس وقت UAE 7 آزاد ریاستوں پر مشتمل ہے جن میں ابو ظہبی، دبئی، شارجہ، القویم، فجیرہ، عجمان اور راس الخیمہ شامل ہیں۔ ابو ظہبی متحدہ عرب امارات کی سب سے بڑی عمارت ہے یعنی سب سے بڑی ریاست ہے جو کہ قومی سرزمین کے 84% علاقے پر مشتمل ہے۔ دی رائز آف عرب گولف، ناظرین فرام ڈیزرٹس کنگڈم ٹو گلوبل پاور، اس کے میں ایک رائٹر ریوری ملر کا دعویٰ ہے کہ ان ممالک کی بے پناہ اقتصادی کامیابی کے پیچھے تیل کی آمدنی ہی نہیں کچھ اور بھی ہے۔ تیل کی دولت کے علاوہ ریل اسٹیٹ، آرٹ اور اسٹاک کی مارکیٹ میں بھی یہ لوگ اپنے قدم جما چکے ہیں۔ اگر ہم عالمی دنیا میں امیر ترین لوگوں کی بات کریں تو ارب پتی انڈیکس کے مطابق ان کی دولت میں بے پناہ اضافہ AI کی وجہ سے بھی ہوا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے دنیا میں ایک انقلاب پیدا کر دیا ہے۔ ایک مرتبہ پھر سے ٹیکنالوجی کی اسٹاک کی پرفارمنس بہت زیادہ اچھی رہی ہے اور کساد بازاری کے خدشات کے باوجود AI میں جنہوں نے بھی انویسٹمنٹ کی ہے ان کی دولت اوپر ہی گئی ہے۔ حتیٰ کہ ٹیکنالوجی کے ارب پتیوں نے اپنی دولت میں 48% اضافہ دیکھا، یعنی جس چیز نے ان کی دولت میں اضافہ کیا ہے وہ مصنوعی ذہانت ہے۔ ناظرین، یہی وہ حکمران ہے جو نہ صرف اپنا بلکہ اپنی عوام کا بھی سوچتے ہیں۔ آپ ان کی دولت میں بے پناہ اضافہ اور ان کی عوام کو ملنے والی سہولیات کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں، ویڈیو کو بھی لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔